बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। ये बात है कि आज जलसा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसे पर फड्डा है और आज कुछ अनहोनी हो सकती है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के बाहर भी आज सिक्योरिटी हाई अलर्ट है और हंगामी हालत नाफिज है। ना सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक बड़ा हसास तरीन केस है तो उसके बाहर भी, क्योंकि वहाँ भी मजहबी जमातों ने आज धमकी दी हुई है डी चौक पहुँचने की। 2 दिन पहले तो उनको कोई रोक नहीं सका था, लेकिन बहरहाल आज बहुत हसास दिन है। उधर अली अमीन गंडापुर साहब ने अपनी कश्तियाँ जला दी हैं और उन्होंने कहा मैं आपको बताता हूँ क्या करते हैं। और फैज़ हमीद साहब के मोबाइल से, टच फ़ोन वाला मोबाइल उनका मिला है, उससे कुछ चीज़ें बरामद हो गई हैं। वो भी कुछ डिटेल्स मेरे पास है इंकशाफात के हवाले से, वो भी वीडियो में मैंने आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इसके अलावा इमरान खान साहब ने अपने हसास तरीन जिसे कहते हैं टीम, उसकी सरबराही तब्दील कर दी है इस मौके पर, और उसकी तफसील भी डेफिनेटली बहुत ज़्यादा आम है। तो वीडियो बहुत आम होने लगी है, तो तफसील में जाने से पहले रिक्वेस्ट के चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दें, इसके लिए बटन दबा दें ताकि मेरा और आपका ये रब्ता रहे, सब्सक्रिप्शन का बटन। जी, इशू एक ही है जी, और वो है जलसे का, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। और रात गए तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुकम्मल तौर पर कायम और दायम है कि हर सूरत जलसा होगा। और मतलब तसादुम की सूरत हाल यकीनी है जी। आज जो अभी चीज़ें मैं आपको आगे बताने के लिए जा रहा हूँ उसके अंदर है रियासत लाख हीले बहाने गए कि सिक्योरिटी का मसला है फलाना, ये सब ड्रामेबाजी है जी। सब की सब हकीकत यह है कि रियासत चाहती ही नहीं है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कोई जलसा करे या कोई पावर शो करे जिसकी वजह से कोई इम्पेक्ट ऐसा आ जाए। और आखिरी वक्त में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एनओसी मनसूख किया गया, हालांकि और उसके वजह से एनओसी मनसूख हुआ, पकड़ दकड़ शुरू हो गई। पंजाब में तो अगले 3 दिन के लिए दफ़ा 144 नाफिज कर दी गई है, यानी कोई बंदा इकट्ठा ही नहीं हो सकता। जलसे के लिए, रैली के लिए, काफिले के लिए कोई बंदा जा ही नहीं सकता। मकसद सिर्फ एक है कि जलसा नहीं करने देना। और जैसी एनओसी मनसूख हुआ, पुलिस ने गिरफ्तारियां शुरू कर दी और गिरफ्तारियां मुकम्मल तौर पर क्रैकडाउन शुरू किया। बहरहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कुछ स्टेज टूज तो लगाया नहीं। उस तरनोल के इलाके में बड़ी गिरफ्तारियां, लोगों के आईफोन पुलिस छीन के ले गई, मोबाइल जो वीडियो बनाते हैं उनको मारा है। अजीब व गरीब, मेरे पास सारी फुटेज है, मैं कोई बात हवाई नहीं कर रहा आपके साथ। तो बहरहाल पीटीआई ने स्टेज आज के दिन केपीके से लेके आना है और वो कंटेनर स्टेज है और अली अमीन गंडापुर साहब खुद ही लेके आएंगे। तो इस वक्त जिस वक्त मैं आपसे सुबह बात कर रहा हूँ तो इस्लामाबाद में हालात बहुत अजीब हुए पड़े, बहुत अजीब सी सूरत हाल है। और पीटीआई मुकम्मल बज़िद है कि जलसा करना है। और ये हालत होगी। इस्लामाबाद के जो सदर है ना, आमिर मुगल पीटीआई के, उन्होंने कहा अगर मैं शहीद हो गया तो मेरा जनाजा रख कर जलसा करना है, यानी जलसा नहीं रुक सकता। इस हद तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। उन्होंने कहा हमें गोलियां मार रही हैं, गोलियां मारें, जलसा हर सूरत होगा। ये है गंभीर, डेफिनेटली गंभीर सूरत हाल है। उधर अली अमीन गंडापुर साहब का वीडियो पैगाम आ गया। उन्होंने कहा जनाब मैं जलसे खुद लीड करूंगा, जिसने रोकना रोक कर मुझे दिखाए। 3 बजे सवाबी में, आज 3 बजे सवाबी में पूरा केपीके इकट्ठा, पूरे केपीके के अवाम से उन्होंने कहा उसको मैं खुद लीड करूंगा। यानी एक आइनी अहदेदार सूबे का वज़ीर आला खुद इस जलसे की जो रैली है उसको खुद लीड करने जा रहे हैं। और साथ ही साथ अली अमीन गंडापुर जिम्मेदारी उनको इमरान खान साहब ने दी हुई है। अली अमीन गंडापुर साहब ने कहा मैं पूरे पाकिस्तान में दरख्वास्त करता हूँ कि ये तमाम अफराद जितने भी लोग हैं वो पहुँचें, तरनोल की तरफ पहुँचे। तो उन्होंने कहा लीड मैं खुद करूँगा। और ये चीज़ है। अगर वज़ारी बात है एकदम एनओसी हुआ तो थोड़ा लीगल सपोर्ट भी लेनी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, क्योंकि अदालत की इजाज़त उनके पास है। तो हुकूमत के इन फैसलों की वजह से, जो अदालत के फैसलों को हुकूमत नहीं मान रही, तो तौहीन अदालत की दरख्वास्त जमा करा दी गई इस्लामाबाद हाई कोर्ट पे। तो यहाँ तक बात चल रही है। और अली अमीन गंडापुर साहब कहते हैं कि अगर वाकई हुकूमत अदालत के फैसलों को नहीं मानती तो हम आपको बताएंगे कि ताकत सिर्फ आवाम की है। मतलब अल्लाह खैर करे सर। रेड जोन वैसे ही मुकम्मल सील है और जब कोई पीछे हटने को भी तैयार नहीं है तो फिर आज का दिन डेफिनेटली बहुत ज़्यादा आम है। तो इसलिए पाकिस्तान तहरीक साहब ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तो इन्हें अदालत की दरख्वास्त दी भी है। तो क्योंकि आखिरी वक्त में चीफ कमिश्नर ने इजाज़तनामा मनसूख किया ना, मतलब अदालती इजाज़त है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास। यहाँ चीज़ है। आज का दिन एक और लिहाज से भी बहुत आम है। मुबारक सानी केस है जी, सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर समाअत है और इस वजह से रेड जोन में मुकम्मल तौर पर सिक्योरिटी सख्त है,
کیونکہ مذہبی جماعتوں نے مبارک ثانی کیس کے آج کے دن کی سماعت کے حوالے سے انہوں نے کہا تھا کہ ہم ڈی چوک میں اکٹھے ہوں گے. 2 دن پہلے یہ اکٹھے ہوئے سر, کوئی نہ بندہ نہ بندے کی ذات تھی, کوئی سیکیورٹی وغیرہ نہیں تھی. اچھا بھلا تگڑا پاور شو کیا تھا ان لوگوں نے. تو کس طریقے سے ریڈ زون یہ پہنچ گئے تھے, اور اب یہ اشتعال میں بھی ہیں. اور بہرحال آج کا دن نازک بھی ہے اور حساس بھی ہے, اور سپریم کورٹ کا فیصلہ بھی بہت اہم ہوگا. یہ ہے چیز ہی, انہوں نے کوئی اجازت نہیں مانگی, انہوں نے سیدھا کام پہنچ رہے ہیں. یہاں یہ چیزیں وہ کنٹینر لگا کے اس ایریے کو سارے بند کیا گیا. اچھا, پی ٹی آئی کے پاور شو سے پریشانی کچھ اور بھی ہے نا, کہ یہ شو موڑ ہی نہ دیں. سمجھ آ رہی ہے؟ بنگلہ دیش بہت زیادہ سن لیا تو اس کے ساتھ ہے. حالانکہ ابھی یہ وہ والی پوزیشن نہیں ہے, لیکن یہ بیسک یہ کہ اچھا یہ امپیکٹ نہ پتہ چلے, 12 سنگے کو اپنے وزن کا نہ پتہ چلے کہ اس کے سر پہ ہے کیا, لائک والی پوزیشن تھی. مگر وہی ہے, وہ کب تک اپنے آپ کو یوں خود ہی سے جھٹلاتے رہیں گے, اس کے علاوہ کیا ہے. ادھر سے جنرل فیض حمید صاحب کے حوالے سے کچھ فالو اپ ہیں, اور وہ بہت خطرناک فالو اپ ہے. اور بتایا جا رہا ہے فیض حمید صاحب کو جب 12 اگست کو 12 اگست کو جب ان کو حراست میں لیا گیا تھا کورٹ مارشل کے لیے, اس وقت ان سے ایک فون بھی پکڑا گیا تھا, اور اس فون سے رابطے پکڑے گئے تھے. اور یہ رپورٹ کیا جا رہا ہے اعزاز سید صاحب کی جانب سے. ٹھیک ہے جی. اور یہ ایک بٹنوں والا فون تھا جسے پکڑا گیا, پرانے فیچرز والا فون تھا جس کو بگ نہیں کیا جا سکتا. اور اس فون سے رابطے پکڑے گئے ہیں, اور اعزاز سید صاحب کہتے ہیں کہ اس فون سے ڈپٹی سپریڈنٹ محمد اکرم کے ساتھ رابطہ ہوتا تھا, اور فیض صاحب اسے فون کرتے تھے اس فون سے, اور وہ عمران خان صاحب تک بات پہنچاتے تھے. تو بڑے کہتے ہیں اہم ترین ذرائع سے کنفرم کر رہے ہیں اعزاز سید صاحب. اس کا مطلب ہے خبریں فیڈ ان کرنا شروع کر دی گئی ہیں, کیونکہ فیڈ ان سے مراد اس لیے ہے کہ وزیر دفاع صاحب جو ہیں خواجہ آصف صاحب, اور جی ایچ کیو آئینی طور پر ان کے انڈر آتا ہے. اور وہ کہتے ہیں کہ اگر ملٹری میں عمران خان صاحب کا ٹرائل ہوا تو وہ اوپن ہوگا. تو ان کو بھی میسج پہنچ رہے ہیں ساتھ ساتھ. قوم کو پتہ لگنا چاہیے کہ بانی پی ٹی آئی کا 9 مئی واقعات میں کیا کردار رہا, 9 مئی کے ٹارگٹ کس نے چنے, کس کے اوپن ٹرائل کی نظر ہماری تاریخ میں نہیں ملتی. انہوں نے کہا قوم کو پتہ لگنا چاہیے کہ پی ٹی آئی کا 9 مئی واقعات میں کیا کردار ہے, اور 9 مئی کے ٹارگٹ کس نے چنے, کس جنرل کے اوپن ٹرائل. انہوں نے کہا کسی بھی جنرل کا آج تک اوپن ٹرائل کی یہ نظیر نہیں ملتی, یہ ہماری تاریخ میں پہلی بار مل رہی ہے. اور انہوں نے کہا 9 مئی کو افرادی قوت عمران خان صاحب نے دی, اور سازشی تانے بانے جنرل فیض نے بنے. اب میں آپ کو یہ کہہ سکتا ہوں کہ یہ خبریں خواجہ آصف صاحب کی یہ سیاسی سٹیٹمنٹ نہیں ہے, یہ پالیسی سٹیٹمنٹ ہے جو اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ان کو لائن ٹو کی گئی ہے. پہلے سیاسی باتیں تھیں, یہ لائن ٹو کی گئی ہے کہ اس کے اوپر آپ لوگوں نے رہنا. تو 9 مئی کے بعد بھی ان خواجہ آصف صاحب کے مطابق عمران خان صاحب اور فیض حمید صاحب کے درمیان رابطے جاری تھے, اور وزیر دفاع صاحب ہیں تو انہوں نے کنفرم کر دیا ہے اور کہ کس سطح پر یہ سارا معاملات ہے جنرل فیض حمید صاحب کا اور عمران خان صاحب کا. لیکن میرا پوائنٹ ادھر یہ ہے کہ اصل چیزیں مزاحمت کی سطح کی ہوگی. اگر ایسا ممکن ہوا عمران خان صاحب کو ملٹری تحویل میں دے دیا گیا یا ملٹری ٹرائل ہوا یا جو کچھ بھی ہے, وہ مزاحمت بڑا میٹر کرتی ہے. کیونکہ پاکستان کی تاریخ سے واقف سینئر صحافی اور بابائے صحافت کہا جاتا ہے مجیب الرحمان شامی صاحب. مجیب الرحمان شامی صاحب کہتے ہیں پوری دنیا میں قرآن مچ جائے گا, یہ لفظ ان کا استعمال کیا اگر عمران خان صاحب کو ملٹری عدالت میں لے کے گئی یا ملٹری کی حراست میں لیا گیا, تو یہ اتنا آسان کام نہیں ہوگا یہ چیزیں. ادھر عمران خان صاحب نے اپنی جو لیگل ٹیم ہے اس میں بڑی اہم ترین تبدیلیاں کرنا شروع کر دی ہے جی. انہوں نے حامد خان صاحب کو لیگل ٹیم کا سربراہ بنایا تھا, اور پوری پی ٹی آئی کی جو قیادت تھی وہ بہت تنقید کرتی تھی کہ قانون ٹیم کے سربراہ نے بنائے, وہ ایسا کام نہیں کر پا رہے یہ. اور ویسے بھی ابھی پچھلے دنوں سے نا ان کو بالکل آئسولیٹ کر دیا گیا تھا, حامد خان صاحب کہیں نظر نہیں آ رہے تھے. اب باقاعدہ سلمان اکرم راجہ صاحب بالکل ڈیزرو کرتے ہیں, سلمان اکرم راجہ صاحب کو قانونی ٹیم کا سربراہ مقرر کر دیا گیا. اور واقعی جو کیس لڑے سلمان اکرم راجہ, پتہ چلتا ہے کہ اس کیس کو لڑا گیا. یہ پوزیشن ہے. بہرحال آج کے دن کے حوالے سے اللہ پاکستان کو سلامت رکھے اور اللہ پاکستان کی خیر کرے. طاقت کی بجائے ڈائلاگ سے بات ہو تو زیادہ مناسب ہے. پی ٹی آئی کو جلسے کی اجازت دے دی جائے تو کوئی ایسی بات نہیں ہے, ان سے گارنٹیز لی جا سکتی ہے.
فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.